बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम टेक्निकल और कानूनी बातें हमारे वकला ने की। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैं क्योंकि जो नोटिस मुझे मिला है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, उसमें भी ये लिखा गया है कि मैंने जो तकरीर की वो एबटाबाद हवेलिया में की, और दूसरी बात कि वहाँ पर मैंने जो है आईन और कानून के दायरे में कार्रवाई का कहा है, और मैंने पूरी तकरीर में वो स्टार्ट मैंने इस तरह लिया कि अगर इलेक्शन में धांधली हुई तो फिर इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो मेरे ख्याल में ये गलत बात नहीं है, और इंशाल्लाह बाकी जो चीज़ें होंगी वो हमारे वकला देखेंगे, और कानून के मुताबिक जो है हम आगे जाएंगे इंशाल्लाह ताला। शुक्रिया। अच्छा, इस पर जो मुझे इत्तला मिली है हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हरीपुर की तरफ से, कैंडिडेट्स की तरफ से, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे वो हमारे गवर्नमेंट खैबर पख्तूनख्वा के थे। उन्होंने फॉर्म 45 हर तरह की प्रेशर के बावजूद जारी किया। आरओ जो है चूँकि वो इलेक्शन कमीशन की तरफ से था, और वहाँ पर जो आरओ ऑफिस के अंदर सिक्योरिटी थी वो भी फेडरल गवर्नमेंट के इदारे थे। तो इंशाल्लाह मैंने सलमान अकरम राजा साहब को भी बोल दिया है कि वो एक कमेटी बनाए पीटीआई की, और वो मुझे रिपोर्ट करे कि कहाँ पर जो है सूबाई हुकूमत की तरफ से, अगर फ़र्ज़ करें, क्योंकि मुझे तो रिपोर्ट नहीं हुआ, अगर फ़र्ज़ करें रिपोर्ट होता भी है नीचे की तरफ से, तो उनके खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आज आप इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए, तो क्या आपको उम्मीद है कि आपको यहाँ से इंसाफ मिलेगा? उम्मीद लेके आए या सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए? देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा से जो है पॉलिसीज़ पर तनकीद करते आई है। इलेक्शन कमीशन हो या कोई और इदारा हो, वो सब हमारे लिए जो है काबिल एहतराम है, और हम उनका एहतराम करते हैं। लेकिन कुछ पॉलिसीज़ जो आवाम के नुकसान में आवाम को नुकसान देती हो, मुल्क को नुकसान देती हो, उस पर पहले भी तनकीद की है, और इंशाल्लाह इसके बाद भी करेंगे। एक मिनट जी जी, नहीं, हम तो जवाब फाइल करेंगे, बस जवाब फाइल करेंगे। हम जवाब फाइल नहीं, कोई गलती नहीं हुई, हम जवाब फाइल। जी, गलती तो नहीं हुई, और हम जवाब फाइल करेंगे इंशाल्लाह ताला, उसके बाद देखेंगे। जैसे पहले आप ये बताइएगा कि आप कानून की 45 मुख्तलिफ हैं। जी, वो जो इमेजेस और सबूत आए हैं, तो उसमें क्लियर दिखाई दे रहा है कि फॉर्म 45 पर पोलिंग एजेंट्स के साइन भी है और प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के साइन भी हैं। पोलिंग एजेंट्स जो हैं दोनों कैंडिडेट्स के थे, एक की भी थे दूसरे की भी थे, उनके साइन मौजूद हैं। लेकिन जो आरओ ऑफिस से टीवी पर जो फिगर्स आ रही थी, तो उसमें फ़र्क है। सुहेल अफरीदी साहब, ये बताइएगा कि आपकी जारियाना पॉलिसीज इसी तरह जारी रहेंगी? इमरान खान की रिहाई एक तरफ है, दूसरी तरफ आप इलेक्शंस आ रहे हैं, तीसरी तरफ गवर्नेंस है, तो आपकी तरजीहात क्या है? मुस्तकबिल में लोगों को कैसे सेटिस्फाई करेंगे अपने सूबे के, जबकि दूसरी जानिब मरियम नवाज दिन रात डेवलपमेंट का काम कर रही है? अच्छा, सबसे पहले तो हमारी कोई भी इनिंग जारहाना नहीं है। तमाम इनिंग्स हमारे जो हैं आईनी और कानूनी है, और आईन और कानून के मुताबिक जो है हम हक और सच बात कर रहे हैं। किसी को जारहाना लग रहा है, किसी को तल्ख लग रहा है, तो इंशाल्लाह ताला हम आईन और कानून के मुताबिक बात करेंगे। जी यार, उसने जो है फुल टॉस दिया है, चक्का मारने दो यार। अच्छा, दूसरी बात जो पंजाब की वज़ीर आला वहाँ पर कर रही है, तो मैं अपने तमाम मीडियाज़ के लोगों से कहता हूँ, बार बार कहता हूँ कि हम भी चाहते हैं कि हम वहाँ तरक्की करें, तो हमारे साथ इम्तियाजी सलूक ना किया जाए। जो 3000 अरब रुपए से ज़्यादा हमारा वफाक पर वाजिबुल अदा रकम है, वो हमें दें, ताकि वहाँ पर जो है हम मज़ीद तरक्की करें। वहाँ पर तरक्की हो रही है, इसी वजह से खैबर पख्तूनख्वा की आवाम तीसरी दफ़ा जो है वो इमरान खान को वोट दे रही है। कल 26 नवंबर भी है, बताइएगा कि तैयारियाँ क्या है, और तहरीक का जो आगाज़ करने जा रहे हैं उस हवाले से बताइएगा। वो जो है सलमान अकरम राजा साहब से अभी मेरी बात हो रही थी, तो वो मेरे ख्याल में अनाउंस करने लगे हैं 26 तारीख के हवाले से। तो जो पार्टी डिसाइड करेगी इंशाल्लाह उसके मुताबिक जो है हम करेंगे, और ऑलरेडी जो है डिसाइड भी है 26 सही साहब ने भी ऐलान किया है। करार दिया गया था, अभी तक ये आप डिसाइड नहीं कर सके कि आप T20 के हैं, सुपर 6 के हैं, चलिए बस काफी है। ये इमरान खान की रिहाई के लिए आप कब तक तहरीक चलाएंगे? अली अमीन गंडापुर साहब को पार्टी के जितने मर्जी एतराज़ात, लेकिन वो तहरीक चलाते रहे। तहरीक हमारी भी चल रही है, और ये इंशाल्लाह ताला आगे भी जाएगी, और आपको नजर आएगा। बहुत शुक्रिया जी, मेहरबानी। उन पर है।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کریں تھوڑا سا. کریے. بسم اللہ کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جناب سہیل خان آفریدی صاحب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے روبرو پیش ہوئے. انہیں ایک نوٹس آیا تھا جس میں ان کو اصالتاً پیش ہونے کی ہدایت کی گئی تھی. وزیر اعلیٰ صاحب نے قانون کی اطاعت کی. ہمارے جو بھی تحفظات ہوں الیکشن کے حوالے سے اس ملک میں جو اس وقت فضا ہے، جس طرح سے عوام کے ووٹ کے ساتھ معاملہ کیا جا رہا ہے، ہم اس حوالے سے اپنا بھرپور بیانیہ رکھتے ہیں اور ایک وائٹ پیپر ہری پور کے حوالے سے بھی جلد شائع کریں گے. لیکن ہم کسی کو یہ موقع نہیں دیں گے کہ یہ کہا جائے کہ ہم نے قانون کی اطاعت نہیں کی. جو بھی قانون کا لفظ ہے ہم اس کی اطاعت بہرحال کریں گے. قانون کی روح ایک اور چیز ہے. ہم روح کو بھی ٹٹولتے رہیں گے، ڈھونڈتے رہیں گے کہ اس ملک میں قانون کی کوئی روح باقی ہے یا صرف لفظ باقی ہیں. آج ہم نے ہمارے وکیل صاحب علی بخاری صاحب نے الیکشن کمیشن کے سامنے اعتراضات رکھے اس حوالے سے کہ دیگر لوگ جو اس الیکشن میں صوبہ خیبر پختونخوا میں جا کر گفتگو کرتے رہے، پنجاب سے جا کے جو وہاں گفتگو ہوئی، اس حوالے سے جو ہماری درخواستیں ہیں ان کو آج سماعت کے لیے نہیں لگایا گیا. تو ہماری استدعا ہے کہ ہر فریق کے ساتھ ایک قسم کا سلوک ہو. یہ نہیں ہو سکتا کہ وزیر اعلیٰ صاحب کے کسی جملے کو سیاق و سباق سے ہٹ کر اٹھایا جائے اور ان پہ الزام لگا دیا جائے. ہمارا موقف بالکل واضح ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کسی کو کوئی دھمکی نہیں دی غیر قانونی نوعیت کی. یہ وزیر اعلیٰ کا فرض ہے کہ اپنے صوبے کے افسران کو تنبیہ کریں کہ ان کا کام ہے قانون اور آئین کے مطابق کام کرنا. اگر کوئی قانون اور آئین سے ہٹ کر کام کرے گا تو اس کے خلاف آئین اور قانون کے تحت تعدیبی کارروائی وزیر اعلیٰ کا حق ہے، بلکہ وزیر اعلیٰ کا فرض ہے. اس سے زیادہ وزیر اعلیٰ صاحب نے کچھ نہیں کہا. ہم اپنا تفصیلی جواب الیکشن کمیشن میں دائر کریں گے اور اس میں تمام تفصیلات سامنے ہوں گی. لہٰذا جو الزام لگایا گیا ہے وزیر اعلیٰ صاحب پر وہ بالکل بے بنیاد ہے. یہ بھی ہم نے الیکشن کمیشن کو بتایا کہ اسی نوعیت کی ایک درخواست صوبہ خیبر پختونخوا میں بھی زیر سماعت ہے. وہاں کی الیکشن کمیشن کی انتظامیہ نے بھی ایک نوٹس دے رکھا ہے. دو جگہ پہ ایک ہی حوالے سے کارروائی نہیں چل سکتی. یہ تمام قانونی نکات ہیں، لیکن موٹی بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے کسی کو کوئی دھمکی نہیں دی. قانون کے حوالے سے بات کرنا، یہ کہنا کہ قانون پر عمل کرو ورنہ تمہارے خلاف کارروائی ہوگی، یہ کوئی دھمکی نہیں ہے. کسی صورت بھی الیکشن کے عمل میں دخل اندازی نہیں کی گئی. وزیر اعلیٰ صاحب ہری پور گئے تک نہیں. تو انشاءاللہ اس مرحلے سے بھی ہم سرخرو ہوں گے. آئندہ کے لیے وزیر اعلیٰ صاحب کی اصالتاً حاضری کو ختم کر دیا گیا ہے. آئندہ وزیر اعلیٰ صاحب کو یہاں پیش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو باقی بات میں چاہوں گا کہ ہمارے دوست علی بخاری صاحب کریں، پھر وزیر اعلیٰ صاحب بات کریں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تفصیلی بات سلمان اکرم راجہ صاحب کر چکے ہیں اور جو ساری پروسیڈنگز تھی وہ بھی آپ کو بتا چکے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب. اس کے علاوہ ہم نے جو 2 پوائنٹس لیے کہ مینٹینیبلٹی کو پہلے ڈیسائیڈ کریں کہ آیا آپ نے یہ آرٹیکل 218 سب کلاس 3 آف کانسٹیٹیوشن آپ نے یہ ٹیک اپ کیا ہے، اور اگر یہی چیز 234 الیکشن ایکٹ کے تحت آر او یا ڈی آر او یا جو ڈی ایم او وہاں پر بنے ہوئے تھے ہری پور کے، انہوں نے ٹیک اپ کر لی ہیں، تو پہلے یہ ڈیسائیڈ کریں گے کون سنے گا. وہاں بھی 28 کی تاریخ رکھی ہوئی ہے انہوں نے فار جواب. اور جو دوسری چیز ہم نے ان سے کہی کہ ہماری اپلیکیشن جو وہاں پر اور کینڈیڈیٹس تھے، جو سو کالڈ ریٹرن کینڈیڈیٹ جس کو بنایا گیا اس کے خلاف آئی ہوئی ہیں، جس کے اندر یو ایس پی پنجاب کی وزیر اعلیٰ، ان کے ہسبینڈ کے بہت زیادہ تقاریر اور ان کے جتنے بھی باقی سارے جو لوازمات انہوں نے وہاں پر کیے ان کی تفصیل بھی دی گئی تھی، جس کے اوپر انہوں نے نیکسٹ ڈیٹ ہمیں دی.
اور اب ہم نے مینٹینیبلٹی اور رپلائی بہت سبمٹ کرنے ہیں. ساتھ انہوں نے سی ایم صاحب کی ایگزامشن جو ہے اس کو بھی مستثنا قرار دے دیے گئے. تھینک یو. جی وزیر اعلیٰ صاحب.